बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सदीक शाहीन, एडवोकेट निदाए मशरक से प्रोग्राम बैठक में। आज का जो मौजू है वो है आवाम की चीखों पुकार और महकमा सुई गैस एक गोरख धंधा। चूँकि इनकी पॉलिसी, इनके मामलात के हवाले से पता ही नहीं चलता कि इनका तरीक़ेकार क्या है कि कब और कैसे ये अपनी लैंग्वेज में जो बिल है वो बढ़ा रहे हैं और आवाम को बिल्कुल समझ नहीं आ रही कि वो बिल जो वो अब अदा कर रहे हैं वो किस तरीके से ये इनके वो चार्ज कर रहे हैं। पहली बात तो ये है कि एक वक्त था जब जो गैस का बिल था वो था 300 रुपये, 400 रुपये ज़्यादा से ज़्यादा, और फिर इन्होंने एक पॉलिसी अनाउंस की और उसमें जो बिल था वो 1000 रुपये, 800, 1000 रुपये हो गया। और उसके बाद ये बिल जो है 1500 चला गया। अब 1500 से भी बढ़ा के उन्होंने 4000, 3500, 3200, 3800 राउंड बोट ये अब जा रहा है। ये समझ नहीं आ रही कि इनका तरीक़ेकार क्या है। जैसे बिल था वो इन्होंने यूनिट जो मतलब बढ़ा दिए और कहा जी कि जो इसका बिल है बिजली का वो 200 यूनिट से अगर ज़्यादा जलेंगे तो वो मतलब उसका जो रेट होगा अलग होगा और बाकी का अलग होगा। इसी तरह अब इन्होंने जो सुई गैस का जो मामला है, जो हमारी अपनी प्रोडक्ट है, जो हम खुद पैदा करते हैं, जिससे आवाम को एक रिलीफ मिलना चाहिए, आवाम को वो सहूलत मिलनी चाहिए। अवाम ने जो इनकी गैस है इन्होंने कहीं बाहर से तो नहीं मंगवानी, वो तो आपकी अपनी प्रोडक्ट है। जब अपनी प्रोडक्ट है तो वो भी आप महंगे दामों बेचेंगे। अवाम का बुरा हाल है, बल्कि सत्यानाश हो गया है। वो बिल पे कर करके बिजली के बिल जो हैं वो अदा नहीं होते। और अब ये मामला हमारा सुई गैस का आ गया है। चूँकि सर्दी आ गई है, इस हवाले से सर्दी में ये इसका इस्तेमाल ज़्यादा होगा। और पहली बात तो ये है कि ये गैस जो है ऑटोमेटिकली गैब हो जाती है और कई चूल्हे जो है ना वो ठंडे पड़े हुए हैं। कई इलाकों में तो मतलब ये गैस आती नहीं है और कई इलाके हैं जहाँ पे वो गैस ज़रूर आती है, लेकिन वो इतना प्रेशर कम है कि दुरुस्त तरीके से हांडी भी नहीं तैयार होती। इसके अलावा बच्चों को स्कूल जाने में माएँ जो हैं वो मतलब उन्होंने खाना तैयार करना होता है, उस हवाले से भी वो तैयार नहीं कर पाती और बच्चों को भूखा ही जाना पड़ता है। और या फिर वो बाहर से जो गैस है वो ख़रीद के लाते हैं, वो सिलेंडर भरवा के लाते हैं और उसको इस्तेमाल जब करते हैं तो वो भी मार्केट में 300 के राउंड बोट वो जो है वो भी पहुंची हुई है। तो पुरसाने हाल नहीं है। अब इनका तरीका क्या है। एक मुझे दोस्त ने फ़ोन करके बताया कि सर ना हमारे घर के जो पहला बिल था वो राउंड बोट हमें 500, 400, 500 आता रहा और उसके बाद इन्होंने मतलब रेट बढ़ा दिए और इसी तरीके से वो मैं बिल इस वक्त जो है वो 3500, 4000 जो राउंड बोट मुझे आ रहा है। तो मैं तो मुझे इसका मैकेनिज़्म का पता नहीं है कि ये किस ज़रिए से या क्या मैकेनिज़्म इन्होंने बनाया है कि वो उसकी कैलकुलेशन किस तरीके से करते हैं कि ये जो बिल है ये बढ़ा के भेज रहे हैं। तो मैंने जब डिपार्टमेंट से पूछा तो डिपार्टमेंट ने कहा जी कि ये जनवरी फरवरी में चूँकि मतलब इसमें लोड ज़्यादा होता है और उस हवाले से इसका इस्तेमाल भी ज़्यादा होता है,
تو 1 پوائنٹ سمتھنگ اگر وہ مطلب چلے گی آپ کی یوٹیلائزیشن، تو اس میں پھر آپ کا جو بل ہے وہ بڑھ جائے گا، اور جب وہ بڑھے گا تو وہ پورا سال اسی طرح چلتا رہے گا اگلی جنوری فروری تک۔ اور جن لوگوں کے پوائنٹ سمتھنگ ہے، مطلب 450 ہے، 460 ہے، 70 ہے، 80 ہے، جتنے بھی آپ استعمال کرتے ہیں، مطلب 1 سے نیچے، تو ان کو جو ہے نا ریٹ وہ کم پڑے گا۔ لیکن جب ان کا دیکھا تو ان کے استعمال میں اس دورانیے میں تو کم تھے، جنوری فروری میں تو کم تھے، 0 پوائنٹ سمتھنگ تھے، لیکن بعد میں مطلب وہ ان سے بھی زیادہ تھا استعمال۔ لیکن وہ جو مطلب بل آیا، بل جو ہے ان کا جس کا 1 پوائنٹ سمتھنگ تھا پہلے، وہ اس کا بل جو ہے وہ 7,000، 6,000، 4,000، اور جو دوسرے تھے ان کا مطلب یوٹیلائزیشن زیادہ، اور اس کا بل جو ہے وہ مطلب 3,000، 2,000 سمتھنگ۔ تو یہ مطلب جو گورکھ دھندا ہے، اس حوالے سے عوام کو بھی مطلع کیا جائے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ گورنمنٹ اور پاکستان جہاں پہ اتنے اچھے کام کر رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر ہم مطلب مقابلہ کریں پچھلی جو گورنمنٹ آئی اس کا اور اب کا، تو اس میں کافی گورنمنٹ نے اچھے اقدامات اٹھائے ہیں، جس کی وجہ سے جو مہنگائی ہے وہ تھوڑی بہت جو ہے نا وہ کنٹرول میں ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ یہ بنیادی اشیاء ہیں جو عوام کے استعمال میں ہیں۔ اگر سوئی گیس کا جو بل ہے اتنا زیادہ آئے گا، اور مطلب جس طرح بجلی نے ایک عدم مچایا تھا، اور اس حوالے سے ہر گھر کا جو بل ہے وہ اتنا زیادہ تھا کہ ان کی کیپیسٹی نہیں تھی کہ وہ اچھے طریقے سے ادا بھی کر سکیں۔ اور میں خود اس میں ابھی تک وہ مطلب میرا وہ بیلنس نہیں ہو سکا، چونکہ میں بھی مطلب اس کی انسٹالمنٹ کروا کے تو وہ گورنمنٹ کو دے رہا ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ پالیسی تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ کن لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ جہاں تک اس کی چوری کا تعلق ہے، چوری جو ہے جو ان کا محکمے ہیں، محکمے کو چاہیے کہ وہ اس کا سدباب خود کریں، اور عوام پر جو ہاتھ ہلا رکھیں، عوام کو ریلیف پہنچائیں، تاکہ عوام کی آپ دعائیں لیں، نہ کہ یہ بددعاؤں میں مطلب بدلتا رہے سارا سسٹم۔ تو اس حوالے سے میری سب اقدار سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ یہ جو طریقہ کار ہے اس کو بدلا جائے، یا ایک فکس کر دیا جائے کہ یہ آپ نے جتنا مرضی وہ یوٹیلائز کرے اس گیس کو، تو خاص طور پہ گھریلو گیس کو، تو اس میں ایک فکس مطلب لگا دیا جائے کہ یہ جو ہے وہ یہ بل ادا کرے۔ لیکن اس میں ایک اور بھی پرابلم ہے کہ اگر فکس کر دیا جاتا ہے تو وہ لوگ جو بالکل کچھ نہیں کماتے، یا وہ لوگ جو مطلب جن کا کمانے والا نہیں ہے، تو وہ جو گھر میں خاتون بیٹھی ہے وہ بیچاری اپنا صرف اس نے اپنی ہانڈی تیار کرنی ہوتی ہے، تو وہ بل کہاں سے دے گی؟ اور ایسا کوئی میکنزم بنے جس سے وہ لوگ بھی اس سے مستفید ہوں، اور جو یوٹیلائز کرنے والے ہیں وہ بھی مستفید ہوں، کیونکہ یہ ہماری اپنی پروڈکٹ ہے، ہم نے باہر سے تو یہ منگوا نہیں رہے۔ اگر باہر سے خریدی جاتی تو پھر عوام کی ذہن میں یہ ضرور آتا ہے کہ یار باہر سے چونکہ انہوں نے پرچیز کرنی ہے، اس پہ اخراجات آتے ہیں،